अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान के नए एपिसोड में आप सबका खैर मकदम। मुल्क भर से रोनमा होने वाले हालात और वाक़यात को प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे और आपको आगाह करेंगे सबसे पहले कमालिया से, जहां ज़िशान कॉलोनी में 6 डकैत 2 घंटे में 6 घरों में असलहा के जोर पर लूट मार करके फरार। पुलिस की भारी नफरी ने जाए वारदात पर पहुंचकर तफ्तीश शुरू कर दी। रात के अंधेरे में 6 मुसल्लह डाकुओं ने ज़िशान कॉलोनी में एक के बाद एक करके 6 घरों में लूट मार मचाते हुए लाखों की नकदी, तलाई जेवरात, मोबाइल फोन्स और कीमती सामान से मकीनों को महरूम कर दिया। डाकू वारदात के बाद इत्मीनान से फरार होने में कामयाब। वारदात के बाद इतला पर पुलिस की भारी नफरी ने मौके पर पहुंचकर इलाके को सील करके तफ्तीश शुरू कर दी। ताहाल डाकुओं को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से, जहां साबिक वजीर आजम पाकिस्तान मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 17वीं यौम शहादत पर सिविल कोर्ट हैदराबाद के बिलमुकाबिल एडवोकेट जाहिद हमजा की जानिब से कैंप में कुरान खानी और दुआ का एहतमाम किया गया और शहीद बीबी को खिराज अकीदत भी पेश किया गया। मजीद देखते हैं हैदराबाद से जाज़िब अली कारतियार के रिपोर्ट में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन और साबिक वजीर आजम पाकिस्तान बेनज़ीर भुट्टो की 17वीं यौम शहादत के मौके पर एडवोकेट जाहिद हमजा कांदरो ने हैदराबाद में कुरान खानी और दुआ का एहतमाम किया और कहा कि शहीद बीबी और इनके ख़ानदान की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करता हूँ। 27 दिसंबर को होने वाले वाक़े को पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म साजिश समझता हूँ और सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी को सलाम पेश करता हूँ, जिन्होंने मुल्क को टूटने से बचाने में अपना कलीदी किरदार अदा किया। दुनिया में आप देखें ना किस तरीके से आज मोहतरमा बेनज़ीर शहीद रानी को याद किया जा रहा है। दुनिया की लीडरशिप में ऐसा नाम नहीं है जैसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की कुर्बानियाँ हैं। आज भी अवाम उसी तरीके से याद करता है उसकी कुर्बानियों को। एडवोकेट जाहिद कांदरो साहब ऐसा प्रोग्राम करके पूरे शहर हैदराबाद को नींद से बना जगाता है कि आओ हमारे जो एहसानात है हमारे पे पीपल्स पार्टी के, स्पेशली भुट्टो ख़ानदान के, उसको मैंने हमेशा आवाम के लिए और ख़ासकर लेडीज़ के लिए जितनी जदोजहद की है, जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, जैसे आप देख लो कि भुट्टो साहब को भी इन्हीं पाकिस्तान के कानून और इन चीज़ों के लिए उनको जैसे उनको सज़ा दी गई, जैसे उनको नुकसान दिए गए, इसी तरह मोहतरमा का भी जो है आप देखिए वो पाकिस्तान आई तो किस लिए आई थी? वो हमारे लिए आई थी, आवाम के लिए आई थी, उनके दिल में आवाम की मोहब्बत थी। 27 दिसंबर को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को पिंडी में एक साजिश के तहत शहीद किया गया और मुल्क को तारीकी की तरफ धकेलने की कोशिश की गई। शहीद बीबी ने जमहूरियत को फ़रोग और इस्तेकाम के लिए नुमाया खिदमत अंजाम दी। मोहतरमा शहीद की सियासी बसीरत को सारी दुनिया तस्लीम करती है। मोहतरमा बेनज़ीर इनोसेंस थी जिसको शहीद किया गया। वो पाकिस्तान में एक प्रॉस्पेरिटी ला रही थी, पाकिस्तान को मुस्तहम कर रही थी, मगर ये दहशतगर्द है जो पाकिस्तान के दुश्मन है, टेररिस्ट हैं। बेनज़ीर पाकिस्तान को पीछे करने के साजिश के तहत बेनज़ीर को शहीद कर दिया। ऐसा लग रहा था पाकिस्तान टूट जाएगा, मगर बलाल हमारे आसिफ जरदारी ने बोला कि पाकिस्तान खपे का नारा लगाया और आज हमारा पाकिस्तान खपे, पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। हमारा आसिफ जरदारी आज प्रेसिडेंट पाकिस्तान है और उसने एक प्रॉस्पेरिटी पाकिस्तान की बका के लिए, बका की खातिर ये अपने हर चीज़ को ख़त्म करके पाकिस्तान के खातिर सारी कुर्बानी की। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की मुल्क के लिए दी जाने वाली खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर लाला जाफर, हाई कोर्ट बार के सदर एडवोकेट अयाज तनियो, कासमाबाद बिजनेस फोरम के सदर रहमतुल्लाह सान, पीपी खवातीन विंग HMC मेंबर इशरत मुगल, एडवोकेट ताहिर निसार राजपूत, लेबर रहनुमा आजम राजपूत, यासिर रिजवान, शकील, अब्दुल सलाम व दीगर ने शिरकत की। कैमरा टीम के हमरा जाज़िब अली, साउथ एशिया ग्लोबल टीवी, हैदराबाद। खबर शामिल करते हैं मलगदा चौक से। हमारे नुमाइंदे मलिक न्याज अहमद जकड़ की रिपोर्ट के मुताबिक वापडा लेस्को ओकाड़ा डिवीजन में करोड़ों रुपए करप्शन का इंकशाफ, एक्सियन समेत दर्जनों मुलाजमीन मुलव्वस निकले, आला सतह पर तहकीकात जारी। तफसीलात के मुताबिक कैंट डिवीजन ओकाड़ा में एक्सियन वापडा मलिक इरफान ने अकाउंटेंट अरसलान बाजवा, आबिद सुल्तान और दीगर एहलकारों के साथ मिलकर करोड़ों रुपए की करप्शन के बेताज बादशाह बन गए। मैरिज ग्रांट, डेली वेजेस, TADA और फर्जी कार्रवाई करके करोड़ों रुपए के बिल पास करवाना मामूल बन चुका था। करप्शन में मुलव्वस दर्जनों मुलाजमीन मुअत्तल कर दिए गए, जिनके खिलाफ मजीद महकमाना कार्रवाई जारी है।
चिन्नौर जिले इंतजामिया और महकमा म्यूनसिपल कमेटी की मुबैना गफलत के बायस चिन्नौर की मेन शाहराह जनाजगाह रोड गंदगी और सीवरेज मसाइल का शिकार हो गई। अरसे दराज से सीवरेज खराब रहना मामूल बन गया। जगह जगह गंदे पानी से शहरियों का गुजरना महाल। इसी पर मजीद जानते हैं साउथ एशिया ग्लोबल न्यूज़ मलिक नवाज से। जी मलिक नवाज, आपके पास क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की साफ़ सुथरा पंजाब के विजन को जो है ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से हवा में उड़ा दिया गया। ज़िला इंतज़ामिया और म्यूनसिपल कमेटी की मुबैना गफलत के बायस जगह जगह जो है वो गंदगी के ढेर लग चुके हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जनाज़ागाह रोड पर, जहाँ पे गंदगी के अंबार होने के साथ साथ जो है सीवरेज का पानी जो है वो भी रोड पर खड़ा होने के साथ साथ शहरियों को जो है आने जाने में वो शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। हमारे साथ इस वक्त अहले मोहल्ला इलाका जो है वो मौजूद है। जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। जी सर, गंदगी के हवाले से क्या कहेंगे? गंदगी की आपके सामने पड़ी है जी। अक्सर इधर कोई आता नहीं उठाने के लिए। इतनी दफ़ा कंप्लेन भी की है। हमारे यूनियन कौंसल वाले हैं, ये इनको जाके कंप्लेन करते हैं, ये हमारी बात का कोई जो है ना एक्शन नहीं लेते। और गुजारिश है इंतज़ामिया से, मेहरबानी किया करें। ये रोड भी जब बारिश आ जाती है तो टूट फूट का शिकार है ये। इस पर पानी खड़ा हो जाता है, लोगों का गुजरना भी बड़ा महाल हो जाता है। और ये जो इर्द गिर्द महल्ले वाले हैं, इन्होंने भैंसें वगैरह भी रखी हुई हैं जो यहाँ गोबर वगैरह फेंकते हैं। और ये गंदगी की वजह से लोग बीमार हो रहे हैं, मच्छर वगैरह होता है और अक्सर बुखार बदबू, यहाँ गुजरना बड़ा महाल है। जी, जैसा कि आपने अहले इलाका का बात सुनी, उनका यही कहना है कि ज़िला इंतज़ामिया और म्यूनसिपल कमेटी की मुबैना गफलत के बायस इस रोड पर जो है वो गंदगी के अंबार लग चुके हैं, जिसकी वजह से तफून फैलने लग चुका है, जिसकी वजह से अहले इलाका जो है वो बीमारियों में मुबतला होने लगे हैं। जबकि अहले इलाका ने DC चिन्नौर से फौरी नोटिस लेते हुए यहाँ के पर सफाई का बेहतर इक़दाम करने की अपील की है। जी, प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में वक्त हुआ एक मुख्तसर ब्रेक का। देखते रहिए प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान। वेलकम बैक। प्रोग्राम में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं खुशाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से मंजूर किए जाने वाले नादरा सेंटर पील पधाड़ा के MNA मलिक शाकिर बशीर अवान ने इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली नुमाइंदा शख्सियात की भरपूर शिरकत। मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं राजा नूर इलाही आतिफ। मेंबर कौमी असम्बली मलिक शाकिर बशीर अवान ने पहल पधराड़ में नादरा सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब से खसूसी खिताब करते हुए MNA मलिक शाकिर बशीर अवान ने कहा कि पहल पधराड़ में नादरा सेंटर का क़याम हमारा देरीना मुतालबा था, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पूरा कर दिया, जिस पर हम सब उनके तहे दिल से मशकूर और ममनून हैं। मलिक शाकिर बशीर अवान ने चेयरमैन नादरा का भी शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि नादरा सेंटर के क़याम से अवाम की सफरी मुश्किलात और अखराजात में वाज़ेह कमी होगी। उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह हम अवाम का मयार ज़िंदगी बुलंद करने और उनके देरीना मसाइल के हल के लिए हरगिज़ कोई दकीका फरगुज़ाश्त नहीं करेंगे। इस मौके पर साबिक चेयरमैन पधराड़ मलिक इमरान बशीर अवान, मरूफ समाजी और सियासी शख्सियात मलिक दोस्त मोहम्मद, मलिक हसन अवान, मलिक मोहम्मद अशरफ अवान, मलिक सरसा खान, मलिक जफर इकबाल, मलिक अशरफ अवान, साबिक काउंसलर मनसब खान, मोहम्मद अयूब खान और मेयर गुलाम मुर्तज़ा भी मौजूद थे। कबल अज़ीज़ तकरीब के मेहमान खुसूसी MNA मलिक शाकिर बशीर अवान का पुरतपाक इस्तकबाल भी किया गया। मलिक शाकिर बशीर अवान को नादरा सेंटर पहल पधराड़ में फराहम की जाने वाली सहूलियात बारे ब्रीफिंग भी दी गई। खबर शामिल करते हैं टड्डा से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जुहेब शेख की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वजीर वर्क सर्विसेज और जेल खाना जात अली हसन जरदारी ने कहा कि हुकूमत सिंध की जानिब से जिला टड्डा के मुख्तलिफ इलाकों में सड़कों के जाल बचाए जा रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक लोगों को आमदोरफ्त समेत बेहतर सफरी सहूलियात फराहम हो सके, इन ख्यालात का इजहार उन्होंने जमपेरता जरक जेरे तामीर रोड के दौरे के दौरान किया। सूबाई वजीर ने कहा कि किसानों की सहूलियात के लिए खेत से मंडी तक अजनास की फराहमी के लिए सड़कों की अज़सर नो तामीर से बहुत फ़ायदा पहुँचेगा, अवाम में खुशहाली आएगी और अवाम का मेयार ज़िंदगी बुलंद होगा। उनका कहना था कि हुकूमत सिंध अवाम को मतलूबा बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए दिन रात कोशा है। इस मौके पर उन्होंने रोड के जारी काम का जायज़ा लिया और काम के मेयार का भी मुआयना किया। सूबाई वजीर ने मुतलका अफसरान को सख्ती से हदायत की कि रोड के जारी काम के मेयार को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो सके। हुकूमत सिंध और सिंध पुलिस समेत मुख्तलिफ शोबा जात और बैनुल अक़वामी समाजी तंजीमों के तावन से हैदराबाद में सिनफी तशद्दुद की रोकथाम और मुतासरा ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए तमाम मतलूबा सहूलियात फराहम करने के लिए हैदराबाद में वन स्टॉप प्रोटेक्शन सेंटर का इफ्तिताह किया गया। मज़ीद देखते हैं हैदराबाद से ब्यूरो चीफ जाज़ेब अली कारत्यार की इस रिपोर्ट में। हुकूमत सिंध के सिंध पुलिस समेत मुख्तलिफ शोबाजात और बैनुल अक़वामी समाजी तंजीमों के ताउन से हैदराबाद में सनफी तशद्दुद की रोकथाम
اور متاثرہ خواتین کو تحفظ فراہم کر کے تمام مطلوبہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے حیدرآباد میں ون سٹاپ پروٹیکشن سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا۔ آٹوان روڈ پر واقع خواتین پولیس اسٹیشن میں ون سٹاپ پروٹیکشن سینٹر کا افتتاح ایڈیشنل چیف سیکرٹری محکمہ داخلہ محمد اقبال میمن نے ربن کاٹ کر کیا اور سینٹر کی کامیابی کے لیے دعا کی۔ حکومت سندھ نے ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا اور یونائٹڈ نیشن پاپولیشن فنڈ نے اس کے لیے مکمل جو ہے اس کو سپورٹ کیا اپنے پاتھ فائنڈرز کے جو ہمارا پارٹنر ہے اس کے ذریعے کہ ایک ایسا سینٹر بنایا جائے جو کہ وومن پولیس سینٹر کے اندر ہو، اور جو خواتین ہوں گی جو اس قسم کا تشدد کا شکار ہوں، اللہ نہ کرے کہ اس قسم کے ہوں، لیکن اگر ہوتی ہیں تو ان کو ایک ایسا سینٹر مہیا کیا جائے جو کہ مکمل طور پہ وہاں پہ خواتین جو ہیں وہ اپنے آپ کو آزاد محسوس کریں، اپنے آپ کو پروٹیکٹڈ محسوس کر سکیں، محفوظ تصور کر سکیں۔ اور کیونکہ سندھ گورنمنٹ نے ہمیشہ کہا ہے کہ خواتین کی تحفظ کرنی ہے اور ان کو جو ہے وہ تحفظ فراہم کرانا ہے، اور ہمارا ویژن یہی ہے کہ سندھ کی خاتون جو ہے وہ تشدد سے پاک ہوں اور اس کے اوپر کوئی جبر نہ ہو اور اس کے اوپر کوئی تشدد نہ ہو۔ یہ وہ سال ہے جہاں پہ اس کے حق اور حقوق کے لیے بات کی جائے۔ میں کانسیپٹ اس طرح کا ہے کہ وہاں مرد لوگ ہوں گے اور ان سے ان کی وہ باتیں ڈسکس نہیں کر سکیں گی اوپنلی، اور وہ جو ان کے ایشوز ہیں یا ان کے ساتھ جو کوئی اگر ہراسمنٹ ہو رہی ہے یا کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے تو وہ اس کو بیان کرتے ہوئے بھی وہ گھبراتی ہیں وہاں پہ، اور سیکریسی کا بھی ایشو ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد پھر کوئی اگر پولیس اسٹیشن چلی جائیں خواتین تو معاشرہ پھر اس کو مختلف طریقوں سے اس کو دیکھتا ہے اور اس کے خلاف باتیں کرتا ہے۔ تو اس لیے یہ سوچ کے وومن پولیس اسٹیشنز بنائے گئے تھے اور وومن پروٹیکشن سینٹرز بنائے گئے تھے، اور آج یہ اس سے مزید بڑھ کر ون اسٹاپ پروٹیکشن سینٹر بنایا گیا ہے کہ جہاں پہ نہ صرف ان کو جو لیگل سپورٹ چاہیے، جو پولیس کی پروٹیکشن چاہیے وہ ملے گی، بلکہ ان کو جو میڈیکل سپورٹ ہے وہ بھی چاہیے اور سائیکو سوشل سپورٹ ہے وہ بھی چاہیے، وہ بھی ملے گی ان کو۔ اور ان کے بچوں کے لیے یہاں پہ بھی کمرہ بنایا گیا ہے، اور اس طریقے سے ان کی اپنی رہائش کے لیے بھی جگہ بنائی گئی ہے، اور جو ٹیمپریری اگر کسی کو شیلٹر چاہیے تو وہ بھی یہاں پہ اس کو استعمال کر سکتی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے سندھ گورنمنٹ کا، اور جو کہ سندھ ہائی کورٹ کی ڈائریکشن پہ اور ECS ہوم کی پرسنل انٹرسٹ کے تحت یہ چیزیں بنائی جا رہی ہیں، جس میں DIG حیدرآباد نے اس کو اون کیا اور یہاں پہ اس انیشیٹ کو لانچ کیا ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ ایک اچھا اقدام ہے اور اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے اور اس کو اون کرنا چاہیے۔ خواتین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے حیدرآباد کے؟ خواتین کے لیے یہ کہ جتنا آپ آگے آئیں اور معاشرے کو اپنا جو رول پلے کرنا ہے اس میں پلے کریں، آزادی کے ساتھ اپنا رول ادا کریں، اور اس وومن سینٹر کے اندر بھی آئیں، وومن پولیس آفیسر کے ساتھ آپ انٹریکٹ کریں، ان کو دیکھیں کہ وہ کیسے کام کر رہی ہیں، اور یہاں پہ بالکل اس خوف اپنے ذہن سے نکال کے کہ یہاں پہ آنے کے بعد ان کو کوئی تکلیف ہوگی، یہاں آنے کے بعد ان کو کوئی تکلیف اس طرح کی نہیں ہوگی، اور یہاں کہ وہ ایسا فیل کریں گے جیسے اپنے گھر میں ہی ہیں، ان کو ہر قسم کی پروٹیکشن ملے گی تمام سیکریسی کے ساتھ۔ اس موقع پر صوبائی وزیر ترقی نسواں شاہینہ شیر علی، DIGP کرائم انویسٹیگیشن عامر فاروق، ڈپٹی سیکرٹری محکمہ داخلہ سائمہ فاطمہ بلوچ، ڈپٹی کمشنر حیدرآباد زین العابدین میمن، یونائٹڈ نیشن پاپولیشن فنڈ کے سندھ ریجنل ہیڈ مقدر شاہ، بین الاقوامی سماجی تنظیم پاتھ فائنڈر انٹرنیشنل کی پریزیڈنٹ ڈائریکٹر مدیحہ لطیف، پالیسی مینیجر پاتھ فائنڈر انٹرنیشنل روبینہ بروہی و دیگر اسٹیک ہولڈر نے تقریب میں بھرپور شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ جہانزیب علی، ساؤتھ ایشیا گلوبل TV حیدرآباد۔ میلسی شہر میں اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کی کرپٹ عناصر کے خلاف تابڑ توڑ کارروائیاں جاری۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر راؤ فیصل نے جوڈیشل مجسٹریٹ میلسی کے سپرویژن میں ذیشان علی پٹواری کو 15,000 روپے رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا اور نشان زدہ نوٹ بھی برآمد کر لیے۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن کی خصوصی ہدایت پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن وہاڑی نے جوڈیشل مجسٹریٹ میلسی کے سپرویژن میں کارروائی کرتے ہوئے ریونیو پٹواری ذیشان علی حلقہ سعید بلوچ کو 15,000 روپے 1 کنال اراضی ہبہ کے ادراج کے لیے رشوت لینے پر ریڈ کر کے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ترجمان اینٹی کرپشن وزیر خان لاشاری، ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ملتان کا کہنا ہے کہ ہم کرپشن فری پنجاب کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ عوام بلا خوف کرپٹ عناصر کی نشاندہی کرے، انہیں ضرور عبرت کا نشانہ بنایا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ملگدہ چوک سے، جہاں قافلہ بے نظیر کا اکاڑا ریلوے اسٹیشن پر شاندار استقبال، جالوں کی نعرے بازی، لاڑکانہ روانگی۔ بے نظیر بھٹو شہید کی برسی میں شرکت کے لیے وسطی پنجاب کے جالوں کے قافلے بے نظیر ٹرین کا اکاڑا ریلوے اسٹیشن پر شاندار استقبال کیا گیا۔ ٹرین میں موجود پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی رہنما حسن مرتضیٰ، جنرل سیکریٹری پیپلز پارٹی وسطی پنجاب شہزاد سید چیمہ، انفارمیشن سیکریٹری فیصل میر، فرح بصیر اور دیگر عہدیداران نے ریلوے اسٹیشن پر پارٹی کے کارکنوں سے ملاقات کی۔ ضلع صدر پیپلز پارٹی اور سابق MNA چودھری سجاد الحسن، ملک ریاست ملک شاہد سلیم،
نون ناری اور دیگر مقامی عہدیداران نے صوبائی قیادت کے ہمراہ کارکنان کا جوش و خروش بڑھایا۔ اس موقع پر پارٹی ترانوں کی گونج اور زندہ ہے بی بی زندہ ہے کے نعرے فضا میں گونجتے رہے۔ اوکاڑا کے جیالے اس جوش و جذبے کے ساتھ ٹرین میں سوار ہوئے اور نوڈیرو لاڑکانہ کی جانب روانہ ہو گئے۔ قافلہ بے نظیر شاہ نواز بھٹو ریلوے اسٹیشن نوڈیرو پہنچے گا، جہاں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی برسی کی مرکزی تقریب منعقد کی جائے گی۔ چودھری سجاد الحسن کا کہنا تھا قافلہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان کے بے مثال عزم اور اپنے شہید قائد کے لیے محبت کا مظہر ہے۔ پروگرام میرا پاکستان میں وقت ہوا ایک مختصر بریک کا۔ دیکھتے رہیے پروگرام میرا پاکستان۔ ویلکم بیک۔ پروگرام میں خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں خیرپور کے بی سیکشن تھانے کی حدود میں بااثر پولیس اہلکار اور ان کے ساتھیوں کی فائرنگ میں 5 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ ایس ایس پی خیرپور کی جانب سے واقعے کا نوٹس تک نہیں لیا گیا۔ زخمیوں میں پہلی جماعت کی طلبہ فرحانہ، 9ویں جماعت کا طالب علم کامران علی، غلام اکبر، جنسار علی، راشد علی چڈر زخمی ہوئے۔ نوجوان جنسار علی کو تشویشناک حالت میں لاڑکانہ ہسپتال ریفر کر دیا گیا ہے، جبکہ کامران علی کو خیرپور کے سول ہسپتال کے آئی سی یو وارڈ میں تشویشناک حالت میں رکھا گیا ہے۔ ڈاکٹر کے مطابق نوجوان کامران علی چڈر کی حالت ہمارے گھر پر منتھلی نہ دینے پر بااثر پولیس اہلکار خادم سہاگ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ نے فائرنگ کی زد میں آ کر ہمارے 5 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ منچناباد ایس ایچ او تھانہ گمنڈ پور راؤ محمد علی کی سربراہی میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے شراب فروخت کرنے اور شراب بنانے والوں کو بھاری مقدار میں شراب اور آلات کشیدہ سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ منچناباد ایس ایچ او تھانہ گمنڈ پور راؤ محمد علی کی سربراہی میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے شراب فروخت کرنے اور شراب بنانے والوں کو بھاری مقدار میں شراب اور آلات کشیدہ سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر کے پابند سلاسل کر دیا۔ ایس ایچ او محمد علی راؤ کا کہنا ہے کہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاول نگر نصیب اللہ خان کی ہدایت کی روشنی میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ اسپیشل اسسٹنٹ چیف منسٹر سندھ بیورو آف سپلائی پرائس اینڈ کنٹرول نے کراچی کے شہریوں کی شکایات درپیش مسائل پر ساؤتھ ایشیا گلوبل ٹی وی کی نشاندہی پر نوٹس لے لیا۔ اسسٹنٹ چیف منسٹر سندھ بیورو آف سپلائی اینڈ پرائس کنٹرولر عثمان غنی یعقوب نے کمشنر کراچی سید حسن نقوی کا احسن اقدام عمل درآمد ہوتے ہی کراچی کے تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز اور دیگر متعلقہ اداروں محکموں کے افسران سے ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں تفصیلاتی رپورٹ طلب کی گئی ہیں۔ کراچی کے شہریوں کے درپیش دیگر مسائل کے حل قانونی طور پر نتیجہ خیز کوشش کرنے کے مزید احکامات جاری کیے جا رہے ہیں۔ سپلائی کے حوالے سے آج کل آپ نے دیکھا کہ شہر کراچی میں جو غیر قانونی بچت بازار ہے اور ایک بڑا اہم عہدہ آپ کے پاس ہے، اس کے حوالے سے تھوڑا بتائیے گا کہ اس کا کیا قانونی طریقہ کار ہے کہ ڈی سی اپروول دے دیتا ہے اور جو اسسٹنٹ کمشنر جو متعلقہ بیٹھے ہوتے ہیں وہ این او سی جاری کر دیتے ہیں، اس کے حوالے سے تھوڑا سا آپ ذرا تفصیلات دیں۔ مجھے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے، اس لیے یہاں جو منسٹر ہے یہ اس کی ذمہ داری ہے۔ کمشنر، ڈپٹی کمشنر آپ دیکھیں سب نے اپنی بازاریں لگائی ہوئی ہیں، سب نے پرمیشنیں دی ہوئی ہیں، کوئی روڈ کا انتظام نہیں ہے، کوئی ٹریفک کا انتظام نہیں ہے۔ جب ہم کسی پرمیشن دینے جائیں، میں اپنے بھی ادارے کو یہ کہتا ہوں کہ کسی کو بھی پرمیشن نہ دیں، جب تک پرمیشن نہ دیں جب تک علاقے کے لوگ اس سے مطمئن نہ ہوں۔ کیوں کہ ان کی مارکیٹ تو لگ جاتی ہے، ان کی بزنس چل جاتی ہے، لیکن پورے علاقے کو تکلیف ہوتی ہے۔ اس لیے میں ریکویسٹ کروں گا کمشنر صاحب سے بھی کہ ان چیزوں کو نوٹ کریں، اور ہمارے یہاں تو میں نے سب کو سختی سے کہا ہوا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کے لیے کوشش میں لگے ہوئے، کیونکہ سب جتنے بھی ڈائریکٹر وغیرہ ہیں میں ان کو اسی وجہ سے بلا رہا ہوں، ان کے ساتھ یہی میٹنگ کروں گا، کیونکہ رمضان سے پہلے آپ دیکھیں کہ پہلے ہی بے روزگاری ہے، پریشانی ہے، تو ہم کوشش کریں کہ اس کو ہم کنٹرول کریں، اور ہماری پوری کوشش ہے پورے سندھ تک، پورے کراچی بھی سندھ ہے، پورے سندھ میں ہم کوشش کریں گے کہ اس کو ہم کنٹرول کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ۔ اور اب ہم شامل کرتے ہیں کھیل کی دنیا سے، جہاں اسپورٹس رپورٹر محمد ریحان اکرم کی رپورٹ کے مطابق کراچی کمشنر اسپورٹ فیسٹیول میں کبڈی ایونٹ کا شاندار انعقاد کیا گیا۔ کمشنر کراچی کی ٹیم کی شاندار فتح۔ کمشنر کراچی اسپورٹ فیسٹیول کے تحت رنگا رنگ کبڈی ایونٹ جمعرات کے روز کے ایم سی اسپورٹس کمپلیکس کشمیر روڈ پر منعقد ہوا، جہاں کمشنر کراچی سید حسن نقوی کی ٹیم نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فائنل میں 44 پوائنٹ کے ساتھ میدان مار لیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی میئر کراچی
बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब थे, जिन्होंने जीतने वाली टीम को 30,000 रुपये और रनर अप टीम को 20,000 रुपये के इनामात दिए। इवेंट की ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के सेक्रेटरी और डायरेक्टर स्पोर्ट कमिश्नर कराची गुलाम मोहम्मद खान ने कहा कि ये इवेंट नौजवानों के जोशो जज्बे का मुज़हिर है। इवेंट की ऑर्गेनाइजिंग टीम के सेक्रेटरी और डायरेक्टर स्पोर्ट्स कमिश्नर कराची गुलाम मोहम्मद खान ने कहा कि ये इवेंट नौजवानों के लिए जोशो जज्बे का मज़हर है। इवेंट की निगरानी कराची कबड्डी एसोसिएशन के सदर गुलाम यासीन ने की, जबकि निगरान दानिश अली गुजर थे। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर ईस्ट इब्रार अहमद जाफर, ACG हाज़म मंगवार और दीगर नामवर शख्सियात ने भी शिरकत की। माइलस्टोन ग्रुप की जानिब से अपने नए प्रोजेक्ट माइलस्टोन ग्रीन सिटी की प्री लॉन्चिंग कर दी गई। कराची और हैदराबाद के मिडिल क्लास अवाम के लिए सुपर हाईवे नूरियाबाद के आबाद इलाके 295 एकड़ पर मुहित ज़मीन पर माइलस्टोन ग्रीन सिटी प्री लॉन्चिंग का इफ्तिताह कर दिया गया, जिसमें आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ पाकिस्तान के कौमी तराने से किया गया। माइलस्टोन के CEO नासिर अंसारी का तकरीब से खिताब। माइलस्टोन के CEO नासिर अंसारी का कहना था कि 5,000 के करीब प्लाट रखे गए हैं, जो इंतहाई मुनासिब कीमत पर दिए जा रहे हैं, जिसमें रिहायशी और कमर्शियल प्लाट हैं। रिहायशी फी प्लाट 125 गज का 7 लाख तक की कीमत रखी गई है, जो हर मिडिल क्लास का फर्द बाआसानी नकद या 7,000 की माहाना किस्त पर ले सकता है। प्रोग्राम में फनकारों और गुलकारों की बड़ी तादाद मौजूद थी, जिनमें सलीम अफरीदी, जाकिर मस्ताना, शाजिया खुश्क और दीगर मेहमान मौजूद थे। अब रुख करते हैं फारूकाबाद से अपने नुमाइंदे बाबर अली बसरा की इस रिपोर्ट में, जहां फारूकाबाद वीगो डाला रिक्शे में तसादुम से 8 अफराद जख्मी। हादसा सफदराबाद रोड मांगा डोगरा गांव के करीब पेश आया। हादसा तेज रफ्तारी की वजह से पेश आया। काल मसूल होते ही रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीमों का फौरी रिस्पांस। फारूकाबाद रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीमों ने तमाम जख्मी अफराद को फर्स्ट एड फराहम करने के बाद अस्पताल शिफ्ट कर दिया। रेस्क्यू फारूकाबाद जख्मी होने वाले अफराद में सीमा बीबी 65 साल, मोहम्मद अजान 5 साल, मोहम्मद मूसा 4 साल, फरवा आदिल 25 साल, परवीन बीबी 42 साल, फरियाद हुसनैन 14 साल और नबीला सफियान 30 साल शामिल हैं। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में जानिए आपने मुल्क भर के इजलास से अहम खबरें। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान की टीम को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।